अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप तमाम हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। तो नाज़रीन किराम, आज फिर हम आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुए हैं। आज हम आपको अय्याम क़ुरबानी के बारे में इंशाअल्लाह ताला तफसील के साथ में बतलाएंगे कि अय्याम क़ुरबानी कितने हैं, क़ुरबानी के कितने दिन हैं, कितने दिन क़ुरबानी की जाती है। एक हल्के की तरफ से ये शुबा भी पैदा किया जा रहा है कि क़ुरबानी के 3 दिन नहीं बल्कि 4 दिन हैं। हम इस शुबे का जवाब भी मुदल्लल आपके सामने लाना चाहते हैं ताकि ये मालूम हो सके कि क़ुरबानी सिर्फ़ और सिर्फ 3 ही दिन है, 4 दिन नहीं, और वो 10, 11 और 12 ज़िलहिज्जा तक ही जायज़ है। उसके बाद 12 के बाद में क़ुरबानी करना जायज़ नहीं। अगर 12 ज़िलहिज्जा के ग़ुरूब शम्स के बाद क़ुरबानी की जाए तो ये क़ुरबानी जायज़ नहीं होगी। यही बात क़वी तरीन दलाइल से साबित है और यही मसलक हज़रत अइम्मा सलासा यानी हज़रत अबू हनीफ़ा रहिमहुल्लाह और इमाम मालिक रहिमहुल्लाह और इमाम अहमद इब्न हम्बल रहिमहुल्लाह का है। और बहुत से अकाबिर सहाबे किराम की सही और मरफू रिवायत से भी यही साबित है कि क़ुरबानी सिर्फ़ 3 ही दिन तक जायज़ है, उसके बाद 3 दिन के बाद क़ुरबानी जायज़ नहीं। मज़ीद तसल्ली के लिए हम पहले आपके सामने कुरान करीम की आयत की तफसीर मुफस्सिरीन के हवाले से, फिर सही और मरफू रिवायात और अकाबिर फ़ुक़हाए किराम की आरा ज़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह ताला। उसकी वजह से आपके सामने पूरी बात खुल कर के वाज़ेह हो जाएगी कि हाँ, क़ुरबानी 3 ही दिन है, 4 दिन नहीं। वयज़कुरुस्मल्लाहि फ़ी अय्यामिन मालूमातिन अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फ़कुलू मिनहा व अतइमुल बाइसल फ़क़ीर। मुफस्सिरीन की एक बड़ी जमात ने इस आयत मुबारक की तफसीर में अय्याम मालूमात से मुराद क़ुरबानी के सिर्फ 3 ही दिन लिए हैं। बतौर नमूने चंद हज़रात मुफस्सिरीन किराम और उनकी तफसीर आपके सामने ज़िक्र की जाती हैं। पहली है अल्लामा सैयद आलूसी साहब, तफसीर रूहुल मानी, फरमाते हैं वयज़कुरुस्मल्लाहि इंदन नहरी फ़ी अय्यामिन मालूमातिन अय मख़सूसातिन वहिय अय्यामुन नहरी कमा ज़हब इलैहि जमाअतुन मिनहुम अबू यूसुफ़ व मुहम्मद अलैहिमुर रहमा व इद्दतिया सलासतु अय्यामिन यौमुल ईद व यौमानि बाद इंदना। कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का नाम लो क़ुरबानी के वक्त मालूम दिनों में, यानी मख़सूस दिनों में, और वो क़ुरबानी के दिन है जिसकी मुद्दत 3 दिन है, और वो क़ुरबानी के दिन है जिसकी मुद्दत 3 दिन है, ईद का दिन और 2 दिन उसके बाद। जैसा कि उलमा की एक जमात का मसलक है, जैसे इमाम अबू यूसुफ़ रहिमहुल्लाह, इमाम मुहम्मद और इमाम सूरी हज़रत सईद इब्न जुबैर और हज़रत सईद इब्न मुसय्यब का है। और यही रिवायत हज़रत उमर, हज़रत अली, हज़रत इब्न उमर और हज़रत इब्न अब्बास, हज़रत अनस, हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हुम से उन्होंने कहा है कि क़ुरबानी के 3 दिन हैं और अफजल पहला दिन है। तो जहाँ आइम्मा का ये मज़हब है कि क़ुरबानी 3 दिन है, वहीं पर हज़रात सहाबे किराम का भी यही मज़हब है। और सहाबे किराम में भी बड़े बड़े अकाबिर सहाबे किराम का, जैसे कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। ये ऐसे सहाबा हैं जो आम तौर पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ ज़्यादा वक्त गुजारा करते थे। इमाम अबू बकर जस्सास राज़ी साहब अहकामुल कुरान में फरमाते हैं वयज़कुरुस्मल्लाहि फ़ी अय्यामिन मालूमातिन अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फ़कुलू मिनहा व अतइमुल बाइसल फ़क़ीर फ़रुविया अन अलिय्यिन व इब्न उमर अन्नल मालूमात यौमुन नहरी व यौमानि बादा। इस आयत के ज़ेल में फरमाते हैं कि हज़रत अली और हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि मालूमात यौम नहर यानी 10वीं ज़िलहिज्जा और 2 दिन उसके बाद हैं। तो ये आपके सामने नमूने के तौर पर 2 तफसीरें पेश की गई। तीसरी तफसीर है तफसीर कुर्तुबी, उसके अंदर फरमाते हैं कि अय्याम मालूमात से जो मुराद हैं वो 3 ही दिन मुराद हैं। और हमारी दलील अल्लाह तबारक व ताला का कौल फ़ी अय्याम मालूमात में अय्याम जो है वो जमा किल्लत है
اور یقینی اس میں 3 دن ہیں، جمع قلت میں یقینی جو ہوتے ہیں وہ 3 دن ہوتے ہیں، اور جو 3 دن سے زائد ہیں وہ غیر یقینی ہے، لہٰذا اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، یعنی جو غیر یقینی ہے اس پر عمل نہیں کیا جائے گا اور یقینی پر ہی عمل کیا جائے گا۔ صاحب تفسیر ابن کثیر میں جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایام معلومات اور معدودات یہ کل ملا کر 4 دن ہیں، جن میں ایام معلومات جو ہے یوم النحر اور 2 دن اس کے بعد کے ہیں، اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف یہ اسناد صحیح ہے۔ حضرات صحابہ کرام کی ایک جماعت کا مسلک اس سلسلے میں یہی منقول ہے کہ قربانی صرف اور صرف 3 دن یعنی 10، 11 اور 12 ذی الحجہ تک ہی جائز ہے۔ اس لیے ہم آگے آپ کے سامنے نمونے کے طور پر چند صحیح احادیث ذکر کرتے ہیں۔ پہلی حدیث حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت کعب بن عاصم اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قربانی کے درمیانی دن یعنی رسول اکرم یعنی 10ویں ذی الحجہ کے بعد والے دن مینا میں خطبہ دیا۔ ظاہر ہے کہ درمیانی دن کا تحقق اسی وقت ہوگا جب کہ قربانی کے 3 دن مانے، جیسا کہ صحیح یہی صراحت روایت میں بھی موجود ہے کہ درمیانی دن یعنی 10ویں ذی الحجہ جو قربانی کا دن ہے اس کے بعد والے دن میں آپ نے خطبہ دیا۔ حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی اسی طرح کی روایت ہے، فرماتے ہیں النافع ان عبد اللہ بن عمر قال الاضحى یومان بعد یوم الاضحى، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ قربانی عید کے بعد مزید 2 دن تک مشروع ہے۔ واضح رہے کہ جس سند سے یہ روایت بیان ہو رہی ہے، بیان کی جا رہی ہے، یہ علماء اصول حدیث کے نزدیک اصح الاسانید میں شمار ہوتی ہے، لہٰذا اس روایت کے صحیح ہونے میں کسی کو بھی ادنا تعمل کی بھی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ یہ اصح الاسانید ہے، بہت اعلیٰ اور اصح سند ہے، صحیح سند ہے، اس لیے اس میں کسی کی بھی چون چرا نہیں کی جائے گی، تعمل نہیں کیا جائے گا۔ اسی طرح تیسری روایت حضرت امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھ تک یہ بات پہنچی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ قربانی عید کے بعد 2 دن تک ہے۔ تو یہ چند احادیث، اس کے علاوہ بھی بہت ساری احادیث ہیں جن سے صاف طور پر ظاہر ہوتا ہے کہ جو قربانی کے ایام ہیں وہ 3 دن ہیں، 4 دن نہیں ہیں۔ اور آپ کے سامنے فقہائے کرام کا مسلک بھی واضح کر دیا جائے کہ جو ائمہ ثلاثہ ہیں تینوں کا یہی مسلک ہے کہ 3 دن تک قربانی کرنا جائز ہے، 4تھے دن قربانی نہیں کی جائے گی، جیسا کہ پہلا قول جو ہے حضرات فقہائے کرام میں سے اکثر فقہائے کرام کا مسلک بھی یہی ہے، اور قربانی 3 ہی دن تک مشروع ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسلک ہے کہ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا مسلک بھی یہی ہے، جیسا کہ پیچھے موطا کے حوالے سے حضرت عبداللہ ابن عمر کا قول گزرا ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا مذہب بھی یہی ہے، فرماتے قال احمد ایام النحر ثلاثۃ عن غیر واحد من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اعلاء السنن جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 238 پر یہ روایت موجود ہے کہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے متعدد صحابہ کرام سے نقل کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ قربانی کے 3 ہی دن ہیں، یعنی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا بھی مسلک یہی ہے، حضرت امام مالک رحمہ اللہ کا مذہب بھی یہی ہے، اسی طرح حضرت امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا مذہب بھی یہی ہے۔ تو 3 ائمہ ثلاثہ جو ہیں، یہ تینوں ائمہ، ان کا مسلک بھی یہی ہے کہ 3 دن قربانی کرنا جائز ہے اور 4تھے دن قربانی نہیں کی جائے گی۔ یہ وہ مختصر دلائل تھے جو ہم نے انصاف کے ساتھ آپ کے سامنے یہ بات ثابت کرنے کے لیے پیش کر دیے کہ قربانی صرف اور صرف 3 ہی دن ہے، 4 دن نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو حضرات 4 دن قربانی کو کہتے ہیں کہ قربانی کے 4 دن ہیں، ان کے لیے آپ کے سامنے قرآن کریم کی تفسیر بھی بیان کر دی گئی، احادیث مبارکہ بھی بیان کر دی گئی جو بالکل صحیح حدیثیں ہیں، اسی طرح ائمہ ثلاثہ کے اقوال بھی آپ کے سامنے بیان کر دیے گئے۔
تو آپ اگر چاہیں تو اس کو سن کر کے ان کو پیش کر سکتے ہیں ان کو جواب دینے کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔